أنتم جنود فساك القوم بالوافي ملال شربتم فضلتي من بعد سكر بلا نلتم ألوفي واتساع مقامكم الأولى جمعا ولكن مقامي فوقكم ما زال آلي أنا في حضرتي تكريمي وهد يصارفني وحسبي ذو الجلال أنا البازي أشحب كل شيخ ومن زار في الرجال أعطي كساني في الأثر بدراز أزم وطوجني بتجان الكمال وأطلعني على سر قديم وكالدني وآتاني سؤالي وظلني على الأكتاب جمع فحكمي نافذ في كل حال فلا ألقيت سري في بحار لا سار الكل غورا في الزوال ولا ألقيت سري في جبال لا دوكت واختفت بين الرمال ولا ألقيت سري فوق نار لا كمدت وانتفت من سر حالي ولا ألقيت سري فوق ميت لا قام بقدرة المولى تعالي وما منها شهور أو دهور تمر وتنقضي إلا أطال وتكبرني بما يأتي وتعلمني فأكسر الجدال مريدي وطيب واشتوقني وافعل ما تشاء فالاسم عالي مريدي لا تخاف الله ربي أعطاني رفعة نلت المنال تبولي في السماء والأرض دق وشاء السعادات كالبدال بلاد الله ملكي تتحكمي ووقتا قبل قلبي قد صفالي نظرت إلى بلاد الله جمع كخردلتي على حكم اتصال درست العلم حتى صرت قطبا ونلت السعادة مولى المواد ومن في أولياء الله مثلي ومن في العلم والتصريف حال رجالي في حواجر هم صيام وفي ظلم الليالي قالوا آلي وكل ولي له قدم وإني على قدم النبي بدر الكام
नबीयुन हाशिमीयुन मक्कीयुन हिजाजी हुआ जदी बिही निल तुल मवाली मुरीदी लातख वाशन फाइन वनुसरी मुरीदी लातख वाशन फाइन मुरीदी लातख वाशन फाइन ओज़ोमन कातिलुन इंदल की ताली अनाल जीलियो महियो दीन इसमें व आलामी अला रासिल जिबा अनल हसनियो वल मकदामा काम व अकदामी अला उनके रिजाल व अब्दुल कादिर मशहूर वजदी साहिबुल ऐनिल कमाली व अब्दुल कादिर मशहूर इसमी वजदी साहिबुल ऐनिल कमाली व अब्दुल कादिर मशहूर इसम वजदी साहिबुल ऐनिल कम या शेख सैयद अब्दुल कादिर शल्लाह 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 या शेख सैयद अब्दुल कादिर हतावा वो गचकना शहर बगदाद दपुस्तस गमजदस कर जल्स इमदाद छुबे कसनाद लाया म्यानि पीरो चयखना साल सोनई दस्तगीरो मैं क्या छुम गम में छुम दामान रुटमूत मैं तोर क्युछना पीरन सामान दितमूत मैं क्या छुम गम में छुम दामान रुटमूत मैं तोर क्युछना पीरन सामान दितमूत दयन दित न मैं लगयो म्यानि पीरो चयखना साल सोनई दस्तगीरो सुब्हान रब्बिक रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून वस्सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। ख़त्मात मुअज़्ज़मात किबरियत अहमद शरीफ कसीदे गौसिया पोरस अल्लाह करीम से फजल करम से तो वन करो इंशाअल्लाह मुस्तआन मौलूद मसऊद रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान अल्लाह करीम करिन पन्ने बारगाह मज़ कबूल।